नासरीन, मगरिब की 3 रकात फ़र्ज़ नमाज इमाम साहब के पीछे कैसे पढ़ना है, यानी नियत कैसे करना है, कौन सी सूरत पढ़ना है, नमाज के अंदर क्या क्या पढ़ना है और क्या क्या नहीं पढ़ना है, ये सारी बातें आज मैं आपके सामने बयान करने वाला हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मुस्लिम रज़ा हशमती, आप देख रहे हैं अस्करी चमन। नाज़रीन, मगरिब की नमाज का मुकम्मल तरीका क्या है जब आप अकेले पढ़ते हैं, तो इस पर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इसी तरह मैंने ये भी बताया है एक वीडियो बनाकर कि मगरिब की नमाज को पढ़ने का मुस्तहब यानी बेहतर वक्त कौन सा है, तो ये वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। एक बात आपको बता दूं वीडियो शुरू करने से पहले कि अगर आप कोई और नमाज के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इमाम साहब के पीछे नमाज पढ़ने के बारे में आपके जहन में कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला या तो मैं उसका जवाब दूंगा या उस पर एक अलग वीडियो बना दूंगा। चलिए शुरू करते हैं मगरिब की नमाज का तरीका इमाम साहब के पीछे। देखिए, मगरिब में टोटल 7 रकात होती है। 3 रकात फ़र्ज़ जो हम इमाम साहब के पीछे पढ़ते हैं और 2 रकात सुन्नत, 2 रकात नफिल, वो तो हमेशा हमें अकेले ही पढ़ना होता है। तो सबसे मेन चीज़ क्या है? 3 रकात फ़र्ज़ जो हम इमाम साहब के पीछे पढ़ेंगे। सबसे पहले हमको नियत करना है। नियत की मैंने 3 रकात नमाज फ़र्ज़ वक्ते मगरिब वास्ते अल्लाह ताला के पीछे इस इमाम के रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। एक मरतबा और सुन लो कि कहीं कंफ्यूज ना हो जाओ आप, इसलिए काफ़ी गौर से सुनना। नियत की मैंने 3 रकात नमाज फ़र्ज़ वक्ते मगरिब वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। तो जैसे ही इमाम साहब अल्लाहु अकबर कहेंगे, आपको भी फ़ौरन अल्लाहु अकबर कहना है, नियत बांध लेना है। ठीक है, अब जैसे नियत बांधोगे फ़ौरन आपको अपने मन में या आहिस्ता आपको सना पढ़ना है, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। ठीक है, ये आपने पढ़ लिया, इमाम साहब भी पढ़ लेंगे। उसके बाद इमाम साहब अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ेंगे। ये सब वो आहिस्ता आवाज़ में पढ़ेंगे, ठीक है, आपको सुनाई नहीं देगा। उसके बाद इमाम साहब ज़ोर से क़िरात करेंगे। क़िरात का मतलब इमाम साहब सूरह फातिहा यानी अलहम्दु शरीफ पढ़ेंगे, फिर उसके बाद सूरत मिलाएंगे। अभी मैं सब बताऊंगा आपको। तो जब इमाम साहब सूरह फातिहा पढ़ें तो आपको बिल्कुल खामोश रहना है, कुछ भी नहीं पढ़ना है, कुछ भी नहीं, क्योंकि हम इमाम आज़म की तकलीद करते हैं, हम हनफी हैं और हनफियों का मसलक ये है कि इमाम साहब के पीछे क़िरात करना जायज़ नहीं है, हमको सिर्फ़ और सिर्फ सुनना है। तो इमाम साहब क़िरात करेंगे, सूरह फातिहा पढ़ेंगे, हम सुनेंगे चुपचाप। उसके बाद जब इमाम वाला लीन यहाँ तक ख़त्म करेंगे, हम अपने मन में, इमाम साहब भी पढ़ेंगे, हम भी अपने मन में आमीन कहेंगे, बस। फिर उसके बाद अपने मन में इमाम साहब बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ेंगे, फिर कोई सूरत पढ़ेंगे। उसके बाद ये सब कुछ पढ़ने के बाद अब इमाम साहब अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में जाएंगे। आपको भी अल्लाहु अकबर अपने मन में, ठीक है, ज़ोर से नहीं, अपने मन में अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में जाना है और 3 मरतबा तस्बीह पढ़ना है, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। ठीक है, उसके बाद इमाम साहब समी अल्लाहु लिमन हमीदा ये कहकर रुकू से अपना सर उठाकर बिल्कुल सीधा खड़े हो जाएंगे। आपको ये नहीं कहना है, आपको कहना है रब्बना लकल हम्द, यानी इमाम साहब समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहकर रुकू से सर उठाएंगे, आपको समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहकर रुकू से सर उठाकर बिल्कुल सीधे खड़े हो जाना है। उसके बाद जब इमाम साहब सजदे में जाएंगे अल्लाहु अकबर कह के, तो आपको भी अल्लाहु अकबर कह के सजदे में जाना है और 3 मरतबा तस्बीह पढ़ना है, सुबहान रब्बियल आला। फिर आप इमाम साहब जब अल्लाहु अकबर कहकर पहले सजदे से सर उठाएंगे, आप भी अपने मन में अल्लाहु अकबर कहकर सजदे से सर उठाएंगे और दूसरे सजदे में जाने से पहले जल्दी से आप एक तस्बीह पढ़ लेंगे, अल्लाहुम्मा रब्बिगफिरली। दोबारा सुन लो, अल्लाहुम्मा रब्बिगफिरली, ये तस्बीह पढ़ लेना। फिर इमाम साहब दूसरे सजदे में जाएंगे, आपको भी दूसरे सजदे में जाना है, अल्लाहु अकबर कहकर तस्बीह पढ़ना है। उसके बाद इमाम साहब अल्लाहु अकबर कहकर दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएंगे, आपको भी दूसरी रकात के लिए अल्लाहु अकबर कहकर खड़े हो जाना है। ठीक है, एक रकात मुकम्मल हो गई। फिर उसके बाद पहली रकात में तो आपने सना पढ़ा था, दूसरी रकात में तो आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। इमाम साहब फिर अपने मन में बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ेंगे आहिस्ता से और फिर वो सूरह फातिहा
فاتحہ پڑھیں گے، پھر جب ضالین کہیں تو آپ کو آہستہ سے آمین کہنا ہے۔ دیکھو کچھ لوگ زور سے کہتے ہیں، ہم کو زور سے نہیں کہنا ہے، ساری چیزیں ہم کو اپنے من میں ہی پڑھنا ہے، آمین بھی اپنے من میں ہی پڑھنا ہے۔ آمین پڑھا آپ نے، اب اس کے بعد امام صاحب پھر سے کوئی سورت پڑھیں گے، کوئی آیت تلاوت کریں گے، پھر بالکل وہی سیم رکوع میں جائیں گے، آپ کو رکوع میں جانا ہے، رکوع سے سر اٹھائیں گے، آپ کو بھی رکوع سے سر اٹھانا ہے، 2 سجدہ ہوگا، 2 سجدہ ہونے کے بعد اب امام صاحب بیٹھ جائیں گے قاعدہ اولیٰ میں، یعنی جہاں پر ہم کو بیٹھ کر التحیات پڑھنا ہے، جس کو کچھ لوگ تشہد کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ امام صاحب زور سے نہیں پڑھیں گے التحیات، ٹھیک ہے، تو نہ ہی تو آپ کو زور سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو ایک دم اپنے من میں پڑھنا ہے۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ یہ ہو گیا۔ اب جب آپ یہ کہ آپ پڑھ لیں، پھر امام صاحب اللہ اکبر کہہ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، تو آپ کو بھی تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے۔ پہلی 2 رکعت میں امام صاحب نے زور سے قرات کی تھی، یعنی بلند آواز میں انہوں نے قرآن شریف پڑھا تھا۔ تیسری رکعت میں وہ کچھ بھی تیز آواز میں نہیں پڑھیں گے لیکن آہستہ آواز میں، یعنی پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے امام صاحب، پھر اپنے بھی من میں یا آہستہ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، آپ کو کچھ بھی نہیں پڑھنا ہے، چپ چاپ کھڑے رہنا ہے۔ پھر امام صاحب اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائیں گے، بالکل وہی کرنا ہے، آپ کو رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے اور بیٹھ جانا ہے قاعدہ اخیرہ میں۔ قاعدہ اولیٰ اور قاعدہ اخیرہ میں فرق ہوتا ہے کہ قاعدہ اولیٰ میں صرف التحیات پڑھا جاتا ہے، کچھ بھی نہیں پڑھا جاتا ہے، اور قاعدہ اخیرہ میں التحیات، درود ابراہیمی، دعائے معصورہ، سب کچھ پڑھا جاتا ہے۔ تو التحیات تو میں نے پڑھ کر آپ کو بتا دیا، اب آپ سنیے درود ابراہیمی۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ اب آپ کو ہو سکتا ہے کہ بہت ساری دعائیں قنوت یاد ہو الگ الگ، تو آپ دعائیں معصورہ جو بھی آپ کو یاد ہے آپ پڑھ سکتے ہو۔ میں کچھ پڑھ کر بتا دیتا ہوں، اس میں سے جو آپ کو یاد ہے آپ پڑھ لو گے، آپ پڑھو گے، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک ورحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ ایک تو یہ ہو گئی، بہت آسان ہے، اور کچھ لوگ یہ بھی پڑھتے ہیں اللہم اغفر لی ولی والدی ولمن توالد ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک مجیب الدعوات برحمتک یا ارحم الراحمین۔ دعائے معصورہ نہیں یاد ہے آپ کو، تب آپ کو یہ پڑھنا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یہ سب پڑھنے کے بعد جب امام صاحب سلام پھیریں گے تو آپ کو بھی سلام پھیرنا ہے۔ امام صاحب زور سے کہیں گے، آپ اپنے من میں کہیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، نگاہ آپ کی کندھوں کی طرف ہونا چاہیے، پھر آپ کو بائیں طرف پھیرنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو اس طرح آپ کی امام صاحب کے پیچھے 3 رکعت فرض نماز جو ہے وہ مکمل ہو جائے گی۔ بالکل یہی طریقہ ہے، اس سے کچھ بھی آپ کو الگ نہیں پڑھنا ہے، یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو میں نے آپ کو بتایا نہیں، بالکل شروع سے لے کے آخر تک یہی طریقہ ہے امام صاحب کے پیچھے مغرب کی 3 رکعت فرض نماز پڑھنے کا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ طریقہ آپ کو کافی اچھا لگا ہوگا، آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔